पंजाब में गवर्नेंस के मसाइल और ब्यूरोक्रेसी में मुसलसल तब्दीलियों के बावजूद वफाकी हुकूमत का वजीर आला पंजाब पर एतमाद खत्म नहीं हुआ। हुकूमत मुतमईन है कि पंजाब के वजीर आला उस्मान बुज़दार ही रहेंगे। वजीर आला पंजाब की बरतरफी से मुतालिक कयास राइयों को वफाकी वजीर इत्तला शिबली फराज ने मुस्तरद करते हुए कहा कि ये तमाम बातें बेबुनियाद और बदनीयती पर मबनी हैं। सूबाई वजीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान ने भी दावा किया कि वजीर आला पंजाब अपनी मुद्दत पूरी करेंगे, यानी उस्मान बुज़दार कहीं नहीं जाएंगे। हुकूमत मुतमईन है कि सब ठीक है, मगर दर हकीकत मामला गंभीर होता जा रहा है। पंजाब में ब्यूरोक्रेसी मफलूज हो चुकी है, जिसकी वजह से गवर्नेंस बुरी तरह मुतासिर हो रही है। इस हवाले से द न्यूज़ में इन्वेस्टिगेशन अंसार अब्बासी की शाया होने वाली खबर के मुताबिक मरकज़ और पंजाब में ब्यूरोक्रेसी में मुसलसल तब्दीलियों ने गवर्नेंस को इस कदर मुश्किलात से दो चार कर दिया है कि खुफिया इदारे भी अपनी रिपोर्ट्स में उस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं। खबर के मुताबिक काबीना ज़राए ने तस्दीक की है कि अहम खुफिया इदारे की रिपोर्ट्स में ये बताया गया है कि अहम ओहदों पर तैनात अफसरान की जल्द तब्दीलियों से गवर्नेंस बुरी तरह मुतासिर हो रही है। इस सूरत हाल से तहरीक इंसाफ के बहुत से अरकान भी परेशान हैं। खबर के मुताबिक पंजाब में सितंबर 2018 से अब तक 9 सेक्रेटरीज हायर एजुकेशन तब्दील किए जा चुके हैं। पंजाब के महकमा आबपाशी में अब तक 11 सेक्रेटरीज तब्दील किए जा चुके हैं। इसी तरह हाल ही में सेक्रेटरी खुराक पंजाब को 5वीं मरतबा तब्दील कर दिया गया है। हालांकि गंदुम बहरान की इंक्वायरी कमेटी ने पंजाब में सेक्रेटरी खुराक की जल्द तब्दीलियों पर तनकीद की है। इन तब्दीलियों को गंदुम बहरान की अहम वजह करार दिया गया है। इसके बावजूद सेक्रेटरी खुराक की तब्दीलियां जारी हैं। खबर के मुताबिक ब्यूरोक्रेसी में ऐसे सीनियर ओहदों की मुद्दत 3 साल होती है, मगर पंजाब में सिविल इंतजामिया और पुलिस की तकर्रियां भी मजाक बन चुकी हैं। सूबे के ज्यादातर डिवीजन और इजला में कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, आरपीओज और डीपीओज को मुसलसल तब्दील किया जा रहा है। सिर्फ डीजी खान में 6 कमिश्नर्स और 5 डिप्टी कमिश्नर्स अब तक तब्दील किए जा चुके हैं। रावलपिंडी में पीटीआई के इक़्तिदार में आने के बाद 4 कमिश्नरों की तैनाती की जा चुकी है। इसलिए ब्यूरोक्रेसी में बेचैनी है, मगर हुकूमत अब भी इत्मीनान का इजहार कर रही है। और इस वक्त ये कहा जा रहा है कि जो कारकर्दगी है उस्मान बुज़दार की, उससे मुतमईन है वफाकी हुकूमत। मगर क्या ऐसा ही है या मामला कुछ और है? सीनियर साहब की तज़किया सुहेल बड़ाई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बड़ाई साहब बहुत शुक्रिया। बड़ाई साहब कह रहे थे बहुत सारे उम्मीदवार तैयार भी हो रहे हैं, लॉबिंग भी हो रही है। इस वक्त वफाकी हुकूमत और फिर पंजाब हुकूमत के तर्जुमान कह रहे हैं कि कारकर्दगी से मुतमईन है, उस्मान बुज़दार कहीं नहीं जा रहे हैं। बड़ी मेहरबानी शाहजेब साहब। मेरा नहीं ख्याल कि इस स्टेटमेंट के अंदर उतना वजन है जितना पहले जब वो तरदीद करते थे उसमें वजन होता था। मेरी इतला के मुताबिक मुतबादल ढूंढा जा रहा है। बाज़ मुतबादल उम्मीदवारों के इंटरव्यू टाइप मुलाकातें भी हुई हैं और डेफिनेटली पंजाब के अंदर तब्दीली के बारे में मीटिंग्स हुई हैं और हो रही हैं। और सब आपने कहा मीटिंग्स हुई हैं और हो रही हैं, तो वजीर आज़म फिर उस्मान बुज़दार के साथ खड़े हैं या नया कैंडिडेट वाकई खुद वजीर आज़म देख रहे हैं? और अगर देख रहे हैं तो माजी में कहा गया कि क्योंकि परवेज़ खटक उनकी सारी बातें नहीं मानते थे, इसलिए उन्होंने उस्मान बुज़दार को चुना ताकि सेंटर से पंजाब को चला सकें। तो अब अगर कोई कैंडिडेट वजीर आज़म खुद देख रहे हैं तो उसमें वो क्या सलाहियत देख रहे हैं? डिलीवरी की सलाहियत देख रहे हैं या उनकी बात कितनी मानेगा ये सलाहियत देख रहे हैं? नहीं, अब मेरा ख्याल है इट इज़ डिलीवरी टाइम। उन्हें भी ये एहसास है कि ठीक है चीफ मिनिस्टर उनका लायल हो मगर डिलीवरी भी करे। तो मेरा ख्याल है दोनों चीज़ें देख रहे हैं कि डिलीवरी भी करे और उनका लायल भी हो। और ये कोई फिर तहरीक इंसाफ ही की कोई मजबूत शख्सियत हो सकती है आपके ख्याल में, या कोई और हो सकता है? जी जाहिर है अगर तो इमरान खान की मर्जी से ये तब्दीली आ रही है और मेरी इतला के मुताबिक उनकी मर्जी से ही ये तब्दीली आ रही है, तो पीटीआई के अंदर से ही कोई आदमी होगा। 4-5 नाम भी आए हैं जिनके ऊपर डिस्कशन हो रही है और उनमें से कुछ लोगों से मुलाकात भी की गई है। शायद हो सकता है उन्हें ये ना बताया गया हो कि आपको एज ए चीफ मिनिस्टर हम इंटरव्यू कर रहे हैं, लेकिन इसके पीछे उनसे मुलाकातों के पसे पर्दा मकसद यही था। उड़ाई साहब क्या कहकर हटाएंगे अगर वजीर आज़म हटाएंगे? शुगर की सब्सिडी का मामला आया तो उस्मान बुज़दार का दिफा किया गया। वजीर आज़म कहते हैं सादा आदमी है, प्रोटोकॉल के शौकीन नहीं है, गाँव में बिजली नहीं है, वसीम अकरम प्लस है, साबित करके दिखाएगा। अब क्या डालेंगे उस्मान बुज़दार पर अगर उन्हें हटाना हुआ जितनी तारीफें कर चुके हैं? देखिए बड़ा आसान होता है कि जी उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया, पहली फेज में उन जैसा ही बंदा चाहिए था, अब दूसरी फेज है इसमें हमें दूसरा चेहरा चाहिए, कायम अली शाह की जगह मुराद अली शाह आ जाएंगे।
اور اسی طرح اور بھی ماضی میں تبدیلیاں آتی رہی ہیں. جب تبدیلی لائی جاتی ہے تو پھر 100 بہانے اور 100 اس کی وضاحتیں جو ہیں وہ ممکن ہوتی ہیں. اور ظاہر ہے میرا یہ خیال ہے کہ اگر اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل کیا جائے تو بزدار صاحب کو بڑے باعزت طریقے سے ان کو کوئی اور ذمہ داری دینی چاہیے. جیسے اتنی تعریفیں کر چکے ہیں خان صاحب, تو اب ان کو گھر نہ بھیجیں سارا کچھ فارغ کر کے, ان کو کوئی باعزت ذمہ داری بھی دے دیں تاکہ وہ بعد میں جو ہے یہ نہ سمجھیں کہ مجھ سے سب کچھ چھین لیا گیا. سب اور آپ کو لگتا ہے کیونکہ عثمان بزدار صاحب کا جو کمپیریزن تھا وہ بار بار شہباز شریف سے کیا جاتا تھا, اب کوئی اور وزیر اعلیٰ آتا ہے تو اس کا بھی ظاہر کمپیریزن عثمان بزدار سے تو نہیں ہوگا, شہباز شریف صاحب سے ہوگا, تو 3 سال کا جو ٹائم باقی ہے اس میں جو ایک ٹارگٹ ہے شہباز شریف کو بیٹ کرنے کا وہ اچیو ہو سکتا ہے. دیکھیں یہ تو نہیں پتا کہ وہ بیٹ کر سکیں گے, کہ پہلی تو بات ہے کہ کون شخص جو ہے وہ آئے گا, وہ کتنا وائبرنٹ ہوگا, وہ کتنا چیزوں کو کر سکے گا. یہ سارے تو سوالات ہیں. جب تک کوئی نیا امیدوار جو ہے متبادل وہ سامنے نہیں آتا اس وقت تک کہنا مشکل ہے, کیونکہ بہت ڈیپینڈ کرے گا کہ چیف منسٹر کیسا ہے اور پھر اس کی ورکنگ کیسی ہے. کیونکہ ڈیلیوری اور ایکسپیرینس ان دونوں کا ملاپ ہونا چاہیے, اور لائلٹی ظاہر ہے خان صاحب اس کو دیکھیں گے. تو یہ 3 چیزیں ظاہر ہے بڑی خال ہوتی ہیں. جو لوگ ڈیلیوری کرتے ہیں وہ اتنے لائل نہیں ہوتے, اور جو لائل ہوتے ہیں ان میں ڈیلیوری کی صلاحیت نہیں ہوتی, تو ایسے لوگ بڑے کم ملتے ہیں. لیکن ہو سکتا ہے خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں میں ٹیم بڑی اچھی کرکٹ کی سلیکٹ کرتا تھا, انضمام نے ڈھونڈا اور وسیم اکرم, اس دفعہ تو وسیم اکرم پلس نہیں بنا سکے وہ. دیکھیں ہو سکتا ہے اگلی دفعہ ان کی نظر انتخاب کسی صحیح جگہ پڑ جائے. بہت شکریہ. سہیل رائس صاحب اپنی بات پر قائم ہیں کہ عثمان بزدار تبدیل ہونے والے ہیں, کینڈیڈیٹس کے انٹرویوز بھی ہو رہے ہیں. حالانکہ مرکزی اور پنجاب حکومت کچھ اور کہہ رہی ہے. وزیر اعظم بھرپور انداز میں کھڑے رہے ہیں عثمان بزدار کے ساتھ, دفاع کرتے رہے, ان کی تعریفیں کرتے رہے. دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم کا کیا فیصلہ ہوتا ہے. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. تحریک انصاف کی جب حکومت آئی تو اس کے رہنما اور حکومتی اراکین یہ دعویٰ کرتے رہے کہ ان کی حکومت غیر ضروری خرچے نہیں کرے گی, کفایت شعاری سے کام لے گی. حکومت سنبھالنے کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے اپنے پہلے خطاب میں غیر ضروری خرچے کم کرنے, کفایت شعاری اپنانے کا اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ وہ وزیر اعظم ہاؤس میں رہائش اختیار نہیں کریں گے, بلٹ پروف گاڑیاں فروخت کریں گے, اپنے لیے پروٹوکول میں کمی کریں گے. لیکن جب خبر سامنے آئی کہ وزیر اعظم اپنے گھر بنی گالہ سے دفتر تک جانے کے لیے روزانہ ہیلی کاپٹر استعمال کر رہے ہیں تو سوال اٹھے اور پھر بات آئی گئی ہو گئی. مگر رواں سال جنوری میں ایک صحافی نے اطلاعات تک رسائی کے حق کا استعمال کرتے ہوئے اس معاملے کو اٹھایا اور یہ جاننے کی کوشش کی کہ وزیر اعظم عمران خان نے اقتدار سنبھالنے کے بعد ہیلی کاپٹر کے ذریعے کتنے دورے کیے. صحافی کی درخواست پر وہ معلومات اسے دی گئیں یا نہیں, اس حوالے سے دا نیوز میں عمر چیمہ کی خبر شائع ہوئی ہے, جس کے مطابق درخواست گزار شہزاد یوسف زئی جو ایک صحافی بھی ہیں, انہوں نے کابینہ ڈویژن کو درخواست میں لکھا کہ وہ جاننا چاہتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے اقتدار سنبھالنے کے بعد ہیلی کاپٹر کے ذریعے کتنے دورے کیے ہیں, لیکن اس کا جواب ابھی تک نہیں ملا. درخواست گزار شہزاد یوسف زئی نے پاکستان انفارمیشن کمیشن کو شکایت کی کہ انہوں نے معلومات تک رسائی کے حق کے قانون 2017 کے تحت درخواست فائل کی, مگر حکومت کی طرف سے اس کا جواب نہیں دیا گیا. اس پر انفارمیشن کمیشن نے نوٹس جاری کیا. خبر کے مطابق کابینہ ڈویژن کا یہ رد عمل تھا کہ اطلاعات تک رسائی کے حق کے ایکٹ کی سب سیکشن 7E کے تحت مطلوبہ معلومات کو شیئر نہیں کیا جا سکتا. مذکورہ سیکشن دفاعی افواج, دفاعی تنصیبات یا اس کے ساتھ منسلک اور دفاعی اور قومی سلامتی سے متعلق وابستہ تمام تجارتی اور فلاحی سرگرمیوں کو چھوڑ کر جس کے بارے میں پوچھ گچھ کی جا سکتی ہے سے متعلق ریکارڈ کی فراہمی کی ممانعت ہے. اس پر اب کمیشن نے کابینہ ڈویژن سے وضاحت طلب کی ہے کہ کیسے وزیر اعظم کے ہیلی کاپٹر دوروں کے بارے میں معلومات قومی سلامتی کا معاملہ ہے. درخواست گزار نے صرف عمران خان کے بارے میں معلومات کا مطالبہ نہیں کیا تھا, اسی طرح کے سوالات سابق وزیر اعظم نواز شریف اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے دور اقتدار کے بارے میں بھی پوچھے تھے. موجودہ حکومت موازنہ کرنے والی وہ معلومات جاری کرنے میں بہت متحرک رہی ہے جس سے موجودہ حکومت کا مثبت چہرہ نظر آتا ہو. مثال کے طور پر عمران خان کی تقریب حلف برداری پر ہونے والے اخراجات اور ان کے امریکی دورے پر جو خرچے ہوئے اسے منظر عام پر لایا گیا اور اس کا سابق وزراء اعظم سے موازنہ کیا گیا. البتہ اس معاملے میں, ہیلی کاپٹر کے معاملے میں, نہ تو عمران خان اور نہ ہی سابق وزراء اعظم نواز شریف اور شاہد خان عباسی کے ہیلی کاپٹر دوروں کے بارے میں تحریک انصاف حکومت کی طرف سے معلومات شیئر کی گئی ہیں, بلکہ اسے قومی سلامتی کا مسئلہ قرار دے دیا گیا ہے. ماضی میں نائب عمران خان سے وزیر اعظم کے عہدے سنبھالنے سے پہلے خیبر پختونخوا حکومت کا ہیلی کاپٹر کے غلط استعمال پر سوال کر چکی ہے. درخواست گزار نے پنجاب, خیبر پختونخوا اور سندھ میں متعلقہ صوبائی محکموں کو بھی لکھا کہ وزرائے اعلیٰ کے سرکاری ہیلی کاپٹروں کے استعمال کے بارے میں سوال کیا جائے.
और फिर पंजाब ने सिक्योरिटी की बुनियाद पर मालूमात फराहम करने से इनकार कर दिया। उस पर दरख्वास्त गुजार मामला पंजाब इंफॉर्मेशन कमीशन के पास ले गए, जिसने नोटिस लिया और मालूमात शेयर की, जिससे ये पता चला कि वजीर आला उस्मान बुज़दार ने अगस्त 2018 से नवंबर 2019 तक हर तीसरे दिन हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया और 164 दौरे हेलीकॉप्टर के जरिए किए। कई बार उन्होंने गवर्नर हाउस जाने के लिए भी हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया, जो कि उनके दफ्तर से कुछ किलोमीटर दूर है। उस्मान बुज़दार मुतअद्दिद बार हेलीकॉप्टर के जरिए पाकपतन भी गए। कुछ मौक़ों पर उस्मान बुज़दार के हेलीकॉप्टर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने लाहौर में रहते हुए गवर्नर हाउस जाने के लिए इस्तेमाल किया। दिलचस्प बात यह है कि पंजाब ने थोड़ी हिचकिचाहट के बाद ये मालूमात फराहम कर दी, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा और सिंध हुकूमत अभी भी हिचकिचाहट रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में कमीशन ने कई नोटिस लिए हैं, मगर हुकूमत की तरफ से कोई जवाब नहीं मिला। इसके बावजूद कमीशन की तरफ से हतमी कार्रवाई का इंतजार है। तवक्को है कि मामला 60 दिन के अंदर तय हो, मगर सिंध में कमीशन की जानिब से हुकूमत को नोटिस तक नहीं दिया गया। ये मालूमात अवाम के सामने आनी चाहिए। तो हम एक ब्रेक लेते हैं।